अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे पाक भारत कशीदगी के हवाले से, जो कि इस वक्त अरूज पर है और आए दिन हम देख रहे हैं कि भारत की जानिब से कोई ना कोई जो है वो हमला किया जा रहा है और उस पर जो पाकिस्तान है वो भरपूर उनको जवाब दे रहा है। कल भी हमने देखा कि भारत की जानिब से एक जो क्वाडकॉप्टर था उसको भी मार गिराया है पाकिस्तानी फोर्सेस ने, लेकिन आज के दिन हमने फिर देखा कि भारत की जानिब से जो जारहियत है वो जारी है और पाकिस्तान पर जो है वो हमला हो रहा है। और इस वक्त सूरत हाल इस कदर कशीदा हो चुकी है कि भारत जो है वो LOC से हट के जो इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं उन पर भी हमला कर रहा है। और इस तमाम तर सूरत हाल का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि कल रात को 1:30 बजे जो वज़ीर इत्तलात हैं अता तारड़, उन्होंने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। और हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद क्या था कि यकीनन जो भारत है वो पाकिस्तान पर एक बड़ा हमला करने वाला है, जिसकी वजह से ये बताया जा रहा था कि हम यानी कि जो पाक फ़ौज है, जो हमारी अवाम है, वो जो है वो तैयार रहे, क्योंकि भारत किसी भी वक्त जो है वो अपने नापाक जो अज़ाइम है उसके वो ज़ाहिर कर सकता है। अता तारड़ ने रात को 1:30 बजे जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने ख़ास एक बात बोली है जो कि ख्वाजा आसिफ जो हैं वो जो पाकिस्तान के वज़ीर दिफा हैं वो भी पहले अलर्ट कर चुके थे इस हवाले से कि जो भारत है वो अगले 24 से 48 घंटे जो है वो बहुत अहम है, उनमें हमला कर सकता है। इसी हवाले से जो अता तारड़ हैं रात को उन्होंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने उसमें जो है वो 24 से 36 घंटे हैं वो बताए हैं और कहा है कि ये जो घंटे हैं ये बहुत ही अहम हैं, क्योंकि जो भारत है वो किसी वक्त भी जो है पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। और ये जो हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी यकीनन ये इसी सूरत हाल में की गई है जब उनको एक ठोस जो है वो शवाहिद मिले हैं कि वाकई में भारत इस हवाले से हमला कर सकता है। ये एक बहुत ही एक तशवीशनाक सूरत हाल है कि भारत को बारहा पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि पहलगाम वाक़े पर जो भी जो तहकीकात हैं, जो भी आपको लगता है कि इसके पीछे कोई मुलव्विस है, तो आप मुकम्मल इसकी जो है वो तहकीकात करवाएं। कोई न्यूट्रल इदारा है आप उसको बोलें कि इस हवाले से जो है वो तफसीलात फ़राहम करे या कोई तहकीकात करे। लेकिन भारत जो है वो बिल्कुल भी इस रास्ते तो आ ही नहीं रहा कि वो कोई तहकीकात करवाए। वो डायरेक्ट जो है वो इसका इल्ज़ाम जो कसूरवार है वो पाकिस्तान को ही ठहरा रहा है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि जो कशीदगी है ये अब ज़ोरों शोर पर जो है वो जा रही है। और जैसे ही अता तारड़ ने रात को जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो अगले ही दिन हमने देखा कि यानी कि 29 और 30 के दरमियानी शब हमने देखा कि 4 राफेल तैयारे जो हैं उनको जम्मू कश्मीर जो है उसके करीब जो है वो पेट्रोलिंग करते हुए देखा गया। और जब पाकिस्तान की पाक फ़िज़ाइया को इस हवाले से मालूम हुआ तो उन्होंने फ़ौरन जो है इसकी निशानदही की और उसके बाद जो राफेल तैयारे थे वो फ़ौरन से जो है वहाँ से फ़रार हो गए। तो ये इस हद तक तशवीशनाक बात है कि कल हमने देखा कि क्वाडकॉप्टर जो है वो जो है LOC पे पाया गया, यानी कि ये जासूसी करने के लिए ऑब्वियसली इस्तेमाल होता है। और अगेन आज जो है वो राफेल तैयारों को भी देखा गया कि वो जो है वहाँ पे पेट्रोलिंग कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं कि आखिर यहाँ की क्या सूरत हाल है। तो इससे जो है यही लग रहा है कि जो भारत है वो यकीनन पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है, जिसके लिए जो पाक फ़ौज है वो यकीनन पूरी पुरअज़्म है। और सिर्फ पाक फ़ौज नहीं बल्कि जो तमाम जो हमारे सर्विसेज चीफ्स हैं, चाहे वो नेवी के हों चाहे वो पाकिस्तान एयरफोर्स के हों, हर तरफ जो है वो एक हंगामी सूरत हाल है और हर कोई जो है इस हवाले से मुकम्मल तैयार हो चुका है। अब इस हवाले से अगर हम बात करें कि ये तमाम तर जो सूरत हाल है ये यकीनन पाक भारत कशीदगी जो है वो हम लोग देख रहे हैं कि तकरीबन एक हफ़्ते से जो है वो कोई ना कोई हम बयानात देख रहे हैं। लेकिन कल हमने देखा कि जो नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने एक बहुत ही ख़ास किस्म की जो है वो एक बैठक बिठाई है और उसमें तमाम जो उनके सर्विसेज चीफ्स हैं उनको उन्होंने बिठाया और उनके साथ मीटिंग की। और उस मीटिंग की जो वो बात जो बाहर आई है, मीडिया को पता चली है कि आखिर इसमें क्या ऐसी ख़ास बात हुई है कि सर्विसेज चीफ्स जो हैं उनको जो है मोदी ने बुलवाया है। तो उस हवाले से ये पता चला है कि जो नरेंद्र मोदी हैं वो इस कदर जो है वो बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं और इस कदर वो पाकिस्तान से इंतकामी कार्रवाई पर तुले हुए हैं कि उन्होंने जो तमाम सर्विसेज चीफ्स हैं उनको ये कहा है कि आपको ग्रीन सिग्नल दिया जाता है और आप जिस तरह से भी चाहें आप पाकिस्तान पर हमला कर सकते हैं, आपको हमारे हवाले से कोई भी जो है वो रोकथाम आपके नहीं की जाएगी। तो ये एक इंतहाई एक क्रिटिकल सिचुएशन पैदा हो गई है कि मोदी सरकार, जिसको अब अमेरिका, चीन, अगर हम इन ममालिक की बात करें तो वो हर तरह से कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान और जो भारत है वो एक मुज़ाकरात के टेबल पर बैठ जाए और जिस पर पाकिस्तान जो है वो एग्री भी कर रहा है। लेकिन जो नरेंद्र मोदी हैं वो बिल्कुल भी जो है वो इस तरफ नहीं आ रहे और उनकी एक ही कोशिश है कि किसी तरीके से पाकिस्तान पर एक बड़ा हमला किया जाए और या फिर वो जो अपनी आवाम है उसको सेटिस्फाइड कर सकें कि हाँ उन्होंने पाकिस्तान पर एक हमला कर दिया है। तो ये एक बहुत ही एक क्रिटिकल सिचुएशन पैदा हो चुकी है जो उन्होंने कल अपने सर्विसेज चीफ्स को जो है वो गो अहेड दे दिया
گیا تھا، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آج 4 رافیل طیارے جو ہیں وہ پاکستان کی حدود میں داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی ہے۔ ایک تو یہ ڈیولپمنٹ ہوگی، اور دوسرے ایک خاص اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک تو کل نریندر مودی نے جو ہے وہ ایک میٹنگ بٹھائی ہے، لیکن آج ایک اور میٹنگ جو ہے بھارت میں بیٹھی ہے، اور اس میٹنگ میں یہ بہت ایک تشویشناک بات ہے کہ وہ وزیر جو اوبویسلی جو اکثر میٹنگ جو ہوتی ہے ایک نارمل اس میں تو بٹھائے جاتے ہیں، لیکن ایک ابھی جو کرٹیکل ایک صورتحال ہے اس میں یہ جو وزیر ہیں ان کو بٹھانے کا کیا مقصد ہے، یہ ایک بہت ہی ہنگامی صورتحال کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ نریندر مودی نے ابھی ایک میٹنگ بٹھائی، اور اس میٹنگ میں جو وزیر کے جو ٹرانسپورٹ کے ان کے وزیر ہیں، جو ہیلتھ وزیر ہیں اور جو ریلوے کے وزیر ہیں، ان کو جو ہے وہاں پر بٹھا کر ایک میٹنگ کی گئی ہے۔ اب اس میٹنگ میں یہ تمام جو 3 وزراء ہیں ان کا کیا کام تھا، ان کو کیا آخرکار ایسی بات کی گئی ہے، ان کو کیا اپڈیٹس دی گئی ہیں، کن چیزوں کے لیے ان کو تیار رہنے کو کہا گیا ہے، یہ ایک بہت ہی انتہائی تشویشناک بات سامنے آ رہی ہے کہ نریندر مودی جو ہیں وہ 1 بائی 1 جو ہے وہ میٹنگز بٹھا رہے ہیں اور پاکستان پر اٹیک کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ اس کی دوسری طرف اگر ہم پاکستان دیکھیں تو پاکستان ابھی بھی جو ہے وہ چاہتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ بالکل سنبھل جائے، اور جو بھی انڈیا اقدامات لے رہا ہے اس کو واپس لے لے، یہ معاملہ جو ہے یہیں پہ ختم کر دیا جائے۔ لیکن پاکستان اب دیکھ رہا ہے کہ انڈیا کی جانب سے بہت ہی سخت قسم کے اقدامات آ رہے ہیں، پاکستان کی جانب جو ہے وہ حملہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اوبویسلی پاکستان جو ہے اس کا بھرپور جواب دے گا۔ ایل او سی پر ہم نے دیکھا کہ جو ہے وہ اشتعال، فائرنگ یا جو بھی ان کے درمیان جو جھڑپیں ہیں وہ جاری تو ہیں ہی کیونکہ جو صورتحال ہے، لیکن اس کے علاوہ انٹرنیشنل بارڈرز پر حملہ کرنا، وہاں پر اپنے بنکرز پہنچانا، یہ ایک بہت کرٹیکل سچویشن کی طرف جو ہے وہ اشارہ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ عالمی دنیا کا اس پر کیا رد عمل ہے، تو یو این کے جو جنرل سیکرٹری ہیں انطونیو گوتریس، ان کی جانب سے جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور جو انڈیا کے وزیر خارجہ ہیں جے شنکر، ان کو کال کی گئی ہے اور اس معاملے کو جو ہے وہ ختم کرنے کا کہا گیا ہے۔ لیکن پاکستان نے ان کو صاف کہا ہے کہ ہم جو ہیں ہم اس چیز پر چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ سیٹلڈ ہو جائے، لیکن بھارت جو ہے وہ ہمیں بار بار اس حوالے سے ورگلا رہا ہے کہ ہم بھی کوئی نہ کوئی اس پہ کارروائی کریں، کیونکہ جو پہلگام واقعہ تھا جو مقبوضہ کشمیر میں ہوا، 26 جو ہے وہاں پر سیاح ہلاک ہوئے، اس کے بعد بھارت جو ہے وہ پاکستان پر آگ بگولا ہوا ہے، جس کے بعد پاکستان نے بالکل جو ہے اس پر ایک تو مذمت بھی کی ہے اور دوسرا یہ بھی کہا ہے کہ آپ تحقیقات بھی کروائیں اور دیکھیں کہ یہ حملہ کس نے کروایا ہے، کیونکہ پاکستان آلریڈی جو ہے وہ دہشت گردی کا خود بھی شکار ہے، تو ہم کبھی بھی جو اس دہشت گردی کو نہ تو پروموٹ کریں گے نہ تو اس کا ساتھ دیں گے۔ تو پاکستان نے بھرپور جو ہے اس حوالے سے تعاون کا بھی کہا ہے، لیکن بھارتی میڈیا کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں، بھارتی حکومت کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے تابڑ توڑ جو ہے پاکستان پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ کسی طرح سے بھی یہ نہیں کہا جا رہا کہ ٹھیک ہے ہم اس معاملے کو بٹھاتے ہیں، لیکن جو ہے پاکستان پر یہ ناکام جو ہے حملہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھارت نے سب سے بڑا جو اقدام اٹھایا تھا سندھ طاس معاہدے کو معطل کرنے کا، اس حوالے سے پاکستان جو تھا اس نے سخت اقدام اٹھایا تھا کہ آپ پانی روکنے کی بات نہ کریں، ادروائز ہم اس کو اعلان جنگ سمجھیں گے۔ ظاہر سی بات ہے ایک ملک اگر آپ کو جنگ کی دھمکی دے رہا ہے، آپ پر الزام لگا رہا ہے بنا ثبوتوں کے، تو اگلا جو ملک ہے وہ آپ پر جو ہے اوبویسلی وہ کاؤنٹر اٹیک کرے گا۔ لیکن آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ دوسرا جو ملک ہے وہ بالکل خاموش ہو جائے، وہ کچھ نہ بولے، تو یہ آپ کی بھول ہے، کیونکہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ یقیناً اپنی عوام کو جو ہے وہ بچانے کے لیے، اپنی سرزمین کو بچانے کے لیے جو ہے وہ پورا جو ہے آپ سے یہ جو حملہ ہے اس کا جواب دے گی۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جانب سے کوئی اس طرح کی جو ہے بڑی کارروائی بھارت میں گھس کر نہیں کی جا رہی، لیکن بھارت کی جانب سے یہ جو حملے ہیں یہ یقیناً کسی اچھی طرف اشارہ نہیں کر رہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بھارت میں جو پاکستانی شہری موجود ہیں وہاں پر بھی اب جو ہے ان پر حملے کیے جا رہے ہیں، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کیونکہ جو مودی سرکار ہے انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہاں پر جو پاکستانی شہری ہیں انڈیا میں جو موجود ہے یہ یہاں سے فوراً نکل جائیں۔ تو اس حوالے سے جو وہاں پر پاکستانی ہیں ان کو بہت زیادہ مشکلات کا جو ہے وہاں پر شکار ہو رہے ہیں، اور ایسی جو ہے بہت ہی افسوسناک اپڈیٹس بھی ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ جو بھارت کا میڈیا ہے وہ بھی بہت زیادہ آگ بگولا ہوا ہے، جیسے کہ پاکستان نے جیسے کہ واقعی میں پاکستان کا ہی اس میں ہاتھ تھا، اس حوالے سے وہ وہاں پر جو ہے کوریج کر رہے ہیں، میڈیا میں رپورٹس جو ہیں اس طرح پاکستان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ لیکن اس کی جانب اگر ہم پاکستانی میڈیا دیکھیں تو پاکستانی میڈیا تب جو ہے انہوں نے اس کا جواب دیا جب پاکستان پر بے بنیاد الزامات لگائے گئے۔
अभी जो है ये बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं। नई दिल्ली में जो है वो अहम मीटिंग्स बुलाई जा रही हैं। यहाँ पर पाकिस्तान में शहबाज शरीफ जो हैं वो भी अहम मीटिंग्स जो हैं यकीनन इस पे बिठाएंगे और तमाम तर जो सूरत हाल है वो इस वक्त काफ़ी कशीदा हो चुकी है और अगले 24 से जो 36 घंटे हैं वो इंतहाई अहम बताए जा रहे हैं। इन 24 से 36 घंटों में क्या होने जा रहा है ये अब देखने वाली बात है, लेकिन इस हवाले से जो है वो तमाम कौम और तमाम जो हमारा मीडिया है, तमाम हमारी जो हुकूमतें हैं वो अब एक पेज पे हैं, क्योंकि जब बात पाकिस्तान की आएगी, पाकिस्तान की सरजमीन पे आएगी तो तब आपको तमाम पाकिस्तान जो है वो आपको बिल्कुल एक जगह पे नज़र आएगा, आपको बटा हुआ नज़र नहीं आएगा। पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश भी की गई कई बार, लेकिन पाकिस्तान जो है जब अपनी सरजमीन की बात आती है तो पाकिस्तान हमेशा एक पेज पर नज़र आता है और यकीनन इंडियन हुकूमत को भी बहुत ज़्यादा इसका अंदाज़ा हो चुका होगा जब पाकिस्तान की जानिब से जो है उनको मुँह तोड़ जवाब दिया जाता है। और इस हवाले से हम देख रहे हैं कि जो भी हमला हो रहा है पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से उसको नाकाम बनाने की जो है वो भरपूर कोशिश की जा रही है और उसको नाकाम भी बनाया जा रहा है। इस हवाले से भी जो मोदी सरकार है वो यकीनन बहुत ज़्यादा बौखलाहट का शिकार हो चुकी होगी कि ये कैसे हो सकता है कि हमारी हर एक जो हम कदम उठा रहे हैं उस पर पाकिस्तान जो है वो नज़र रखे हुए है। तो ये उनके लिए भी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है कि पाकिस्तान उनको इतनी आसानी से जो है वो यहाँ पर हमला नहीं करने देगा। अगर वो पाकिस्तान पर हमला करेंगे तो उनको भी बहुत ज़्यादा इसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। बहरहाल इस हवाले से जो भी अहम डेवलपमेंट्स होंगी वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और आज के व्लॉग से इतना ही। मुझे अनीता को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।